अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू द बेस्ट नावल्स। नावल मोहब्बत धनक रंगोड़कर रिटन बाय समरा शरीफ की एपिसोड नंबर 10 स्टार्ट करते हैं। शाहज़र को तो जैसे वाकई से ज़िद बंध गई थी। वो इसके मुसलसल इनकार के बावजूद वो अपने फैसले पर जमा हुआ था। इस वक्त भी कमरे में दोनों के दरमियान बहस छिड़ी हुई थी। विशाल इसके साथ जाने पर तैयार नहीं थी, वो इसे यहाँ छोड़ने पर राजी नहीं था। तुम्हारी वजह से चच्ची जान बहुत डिस्टर्ब रही है। गलती हो गई मुझसे कि तुम्हें पहले ही अपने साथ क्यों ना लाहौर ले गया। अब मैं तुम्हें यहाँ रख कर इन्हें मज़ीद डिप्रेशन में जता नहीं सकता। पहले ही खुदा खुदा करके तबीयत संभली है, इसलिए आराम से अपनी पैकिंग कर लो। तुम्हें हर हाल में मेरे साथ जाना है, अंडरस्टैंड। अपने गुस्से, धमकी, प्यार और अपनायत भरे लहजे का कुछ भी असर ना देख कर वह दो टोक अंदाज में कहकर कमरे से निकल गया। वो पीछे कमरे में खड़ी बुरी तरह बल खाती से गालियों सलवातों से नवाजती रही। शाहज़ाद जब वापस कमरे में आया तो विशाल को आराम से लेटे देखकर वो अपने आप में नहीं रहा। बेख्तियार आगे बढ़कर बाजू से दबोचकर बिस्तर से उतारा। तुम विशाल बेगम इस काबिल ही नहीं हो कि कोई तुम्हारे साथ अपनायत से पेश आए। वो चबा चबा कर कहते से घूर रहा था। विशाल के तो अंदर तक चली गई। जब मैं इस काबिल ही नहीं हूँ तो फिर साथ ले जाने का शौक क्यों ठाटे मार रहा है। दर्द करता बाजू खींचते हुए इसने गुस्सैले लहजे में जवाबी कार्रवाई की थी। शाहज़ाद ने एकदम बाजू मरोड़कर इसकी कमर के गर्द कसा तो विशाल की तो चीखें निकल गई। यूँ लगा जैसे बाजू टूट गया हो। उफ़ अल्लाह, कितना जालिम है ये शख्स। आंखें भर आई, छोड़ा मेरा बाजू, कहीं नहीं जाऊंगी मैं तुम्हारे साथ। वो बुरी तरह चीखी, तुम्हारे तो फरिश्ते भी जाएंगे। इसके बाजू को झटका देकर शाहज़ाद इसे दोबारा बिस्तर पर धकेला। तेजी से पलट कर दरवाज़ा लॉक किया। वो जो बाहर भाग जाने की एकदम से बिस्तर से उठी थी, इसी हालत में बिस्तर पर बैठी रह गई। कितना चालाक था ये, इसे रह रह कर गुस्सा आया था। फिर शाहज़ाद को चंद मिनट लगे थे। जो चीज़ पे हाथ लगी बैग में ठूसी थी। वह जारहाना मूड में पैकिंग करते देखकर अपने दर्द करते बाजू को सहलाते थोड़ा सा खाइफ तो हुई, फ़ौरन नॉर्मल भी हो गई। तुम हमेशा की तरह खामखा ज़िद कर रहे हो। तमाम मतलब की अशिया रखने के बाद वह बैग की ज़िप बंद करने लगा। इसके इरादे देखकर वो कहीं बगैर न रही। शाहज़ाद ने जवाब देने की जहमत नहीं की थी सिवाय घूरने के। बैग थाम कर इसे इस होलिया में बाजू से खींच कर बाहर ले आया। इसकी सारी की सारी मज़ाहमत बेकार गई। वो इसे खींचता हुआ कॉरिडोर से होता पोर्टिको की तरफ बढ़ा, जहाँ सब मौजूद थे, मामा, पापा और बड़ी अम्मी समेत। बेबसी के एहसास से इसकी आंखों में आंसू भर आए। शाहज़ाद, मेरा हाथ छोड़ो, मुझे कहीं नहीं जाना। हाथ छुड़वाने की नाकाम कोशिश करते इंतहाई बेबसी पर पहुंचकर इस पर चीखने लगी, मगर शाहज़ाद पर मतलब असर न हुआ। सब लोगों के पास पहुंचकर इसका हाथ थामे रुक गया। अच्छा बड़ी अम्मी और चचा जान, अब हम लोग चलते हैं। वो किसी भी तरह अपना हाथ छुड़वा कर भाग जाने की कोशिश कर रही थी। वो इसकी मज़ाहमत पर इसे घूर कर बड़ी अम्मी और मामा से इजाज़त मांगने लगा। अपना ख्याल रखना और मिशाल बेटी का भी। बड़ी अम्मी ने दोनों के सर पर हाथ रखा नसीहत की। वह सिर हिलाकर इसी तरह इसका हाथ पकड़ चाची की तरफ झुक गया। दोनों ने इसके सर पर हाथ फेर कर इसकी पेशानी चूमी थी। वह दुख से कट गई। आज वो इन सब की शय पर इतना शेर बना हुआ था, जैसा चाहे सलूक कर सकता था। खुली छुट्टी मिली हुई थी, जैसे वो एक बिगड़ी हुई बच्ची है और इसे सुधारने के लिए शाहज़ाद का बंदोबस्त किया गया था, जिसे इसे मुहज़्ज़ब बनाने के लिए हर तरह की अथॉरिटी दे दी गई थी। इसके चेहरे पर मोतियों की लकीर बन गई। जैसे ही मामा पापा ने हाथ बढ़ाकर इसके सर पर हाथ रखना चाहा, इसने सर पीछे कर लिया। शाहज़ाद ने इसे मलामती नज़रों से देखा। मिशाल का ख्याल रखना शाहज़ाद। पापा इसके रवैये पर यकदम अफसरदा खामोश हो गए। मामा ने इसे कहा था। वो इन्हें तसल्ली देते इसे ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठाकर दूसरी तरफ खुद भी आकर बैठ गया। फिर बड़ी तेज़ी से गाड़ी रिवर्स करके गेट से निकाली। वह इस बेहिस इंसान के सामने रोना नहीं चाहती थी, मगर जैसे ही गाड़ी हवेली से दूर होती गई, वह हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो दी। शाहज़ाद ने लब पीछे गाड़ी ड्राइव करते मिशाल के वजूद को देखा, जो नंगे पाँव, ट्राउज़र और रेड शर्ट में मलबूस, नंगे सर, खुले बालों समेत बुरी तरह रोने में मसरूफ़ थी। एक नगाह गलत मिशाल के बेपरवाह वजूद पर डालकर वह दोबारा सामने देखकर गाड़ी ड्राइव करने लगा। लाहौर आकर शाहज़ाद का चट्टानों का सख्त रवैया हो गया था। वो छोटी छोटी बात पर भी रियायत देने को तैयार नहीं होता था। गांव में रहते हुए वो एक हद तक बुरा रवैया रखता था। अगरचे वो किसी से नहीं मिलती थी, न बोलती थी, मगर फिर भी वहाँ खुद को पुरसकून महसूस करती थी। शाहज़ाद भी हर वक्त बदतमीज़ी नहीं करता था। बड़ों के अदब में वो अक्सर इसकी कड़वी कसीली बड़े आराम से सह जाता था। वहाँ वो बहुत लिहाज कर लेता था, लेकिन यहाँ आते ही वो सरतबा बदल गया था। हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहने लगा था। दिन रात जब चाहता सर पर मुसल्लत रहता। कभी जुमलेबाजी से जान से लगाता तो कभी दस्तों बाएं से उधेड़ दिया। इसे मिलने वाला बंगला बहुत खूबसूरत, वसी और हवादार था। ऊपर से शाहज़ाद ने इसे जिस तरह सजाया बनाया था, देखने के लायक था।
पहली नज़र जब मिशाल ने देखा तो तारीफ किए बिना न रह सके। सारा अम्मा और मुलाजमिन की मौजूदगी में इसके लिए करने को कुछ नहीं होता था। शाहज़र के ऑफिस चले जाने के बाद वो जिस वक्त बेदार होती, तब तक सारा अम्मा मुलाजमा से घर की सफाई करवा कर फारिग हो चुकी होती थी। वो नाश्ता करके न्यूज़पेपर्स देखती, कुछ वक्त और देखकर गुजारती। बाकी जो वक्त बचता वो बुलाई बुलाई फिरती रहती थी। इधर उधर चक्कर लगाने जब खाने गई तो शाहज़र चला आता। वो अगरचे कुछ खास नहीं करती थी, एक शाहज़र ही सब पर भारी था। दिन रात का अज़ाब इसे तो यही लगता था। शुरू के चंद दिनों में पार्टीज और दावतों में मशगूल रहे। शाहज़र के दोस्त अहबाब और देकर जाने वाले हर रोज़ इस नौब्याता जोड़े को अपने यहाँ मदऊ कर लेते। इसे चाहते हुए भी शाहज़र का साथ देना पड़ता था। यहाँ आकर इसकी ड्रेसिंग भी बदल गई थी। वो हर वक्त शलवार में और बड़े बड़े से हमरंग दुपट्टे अक्सर शाहज़र की पुरजोर धमकियों से मजबूर होकर इस्तेमाल करती थी, मगर इसे इन कपड़ों में खुद को देकर अपनायत और तम्मानियत का एक गहरा एहसास होता था। इससे अपना आप अंदर बाहर से बदला बदला लगने लगता। इस वक्त सारा अम्मा करीबी मार्केट गई हुई थी। चौकीदार गेट पर चौकस खड़ा था। खान सामा और इसकी बीवी घर का काम समेट कर अपने क्वार्टर्स में चले गए थे। शाहज़र ने इसके बाहर निकलने पर सख्त पाबंदी कर रखी थी। वह सिर्फ इसके हमरा ही कहीं आती जाती थी, जबकि सारा अम्मा के साथ भी कहीं आ जा नहीं सकती थी। इस वक्त घर में कोई नहीं था। वो कितने दिनों से जोलफ को बरतानिया फ़ोन करने का सोच रही थी। जब तक हवेली में थी अक्सर फ़ोन कर लेती थी। यहाँ आने के बाद सारा अम्मा की वजह से और फिर शाहज़र की कड़ी निगरानी की बदौलत वो बहुत चाहने के बावजूद फ़ोन नहीं कर सकी थी। टीवी लाउंज में आकर टेलीफोन सेट उठाकर सोफे पर बैठ गई। बहुत एहतियात से जोलफ का फ़ोन मिलाकर बात करने लगी। तकरीबन 15 मिनट तक जोलफ से बरतानिया बात करती रही। जब सारा अम्मा आ गई तो वो फ़ोन बंद करके फारिग हो चुकी थी। इनके हाथ में शॉपिंग बैग्स में खुर्दनोश की और रोज़मर्रा की इस्तेमाल की अशिया थी। खाने पीने की चीज़ें वो खुद ही लाती थी। अक्सर वो खुद ही खाना तैयार करती थी। तुमने नाश्ता कर लिया था? इसे अखबार पढ़ते देखकर वो पूछने लगी। इसने इस बात में सर हिला दिया। वो हर काम से इज्तनाब बरत सकती थी सिवाय खाने पीने के। वो खाना वक्त का ही खाती थी, खा वो चंद लक़्मे ही क्यों ना हो। हवेली से अक्सर फ़ोन आता रहता था। वो फ़ोन बहुत कम रिसीव करती थी। ज़्यादातर सारा अम्मा खुद ही अटेंड करती थी। जब भी हवेली से इसे बात करने को कहा जाता वो साफ इनकार कर जाती। सिवाय अबीशा के कॉल्स के वो किसी से भी बात नहीं करती थी। इस मसले पर इसके और शाहज़र के दरमियान कई दफ़ा अच्छी खासी झड़प हो चुकी थी और नतीजा हस्बे रिवायत सिफर ही रहता था। वो औरत होने के नाते अना खुददारी का कलम बुलंद किए हुए थी और झुकने पर तैयार नहीं थी। दूसरी तरफ शाहज़र मर्द होने के हिसाब में इसे दबाना चाहता था। जवाबन इसे मुँह की खानी पड़ती थी। वो इसे अभी तक एक तस्लीम करने को तैयार नहीं थी। सो नुकसान दोनों बराबर का उठा रहे थे। वो इसके साथ खुश नहीं थी। शाहज़र इसकी पसंद और मनमर्जी का नहीं था, ज़बरदस्ती का सौदा था। वो इसके साथ ज़िंदगी भी नहीं गुजारना चाहते थे। अपने हर अमल से, हर रवैये से, हर बात और हर काम से वो बरमला शाहज़र की ज़ात और इससे वाबस्ता ताल्लुक़ की नफ़ी कर रही थी। हालात दिन ब दिन कशीदगी की सूरत इख्तियार करते जा रहे थे। दूसरी तरफ बेचारे सारा अम्मा इन दोनों के दरमियान पिस कर रह गई थी। दोनों को इस तरह की ज़िंदगी गुजारते देखकर इन्हें बेपनाह दुख होता था। शुरू के दिनों में अगर वो कभी शाहज़र की हिमायत करते मिशाल को समझाने लगती तो वो एकदम से ही हत्ते से उकर जाती थी। अगर शाहज़र को अपने असाब पर कंट्रोल रखने का गुस्सा पीने का मशवरा देती तो वो बिलबिला उठता था। वो समझा कर तक आ चुकी तो दोनों को अपने अपने हाल पर छोड़कर इनके मामले से ही निकल गई थी। आजकल इनकी दोनों से ही नाराज़गी चल रही थी। इधर मिशाल भी कुछ उलझी रहने लगी थी। जोलफ से तकरीबन इसकी हर दूसरे दिन फ़ोन पर बात हो जाती थी। वो जब भी फ़ोन करती वो इसे शाहज़र के साथ खुश रहने की तलकीन करता रहता था। इसके और शाहज़र के दरमियान मौजूद बंधन एक अटल हकीकत था, जो हर बार इसे इस बंधन का एहसास दिलाकर तसल्ली देता रहता। अब तो वह इसकी नसीहत से उकता कर इससे भी नाराज़ रहने लगी थी। वो खुद को शाहज़र के शिकंजे से निकालने की जितनी भी तरकीबें सोच सकती थी, वो सब के सब तलाक के मसले पर जाकर ख़त्म हो जाती थी और शाहज़र इसे किसी भी कीमत पर कभी भी आज़ाद नहीं करेगा। वो ये भी अच्छी तरह जानती थी जिस्म के साथ साथ अब तो इसे अपनी रूह भी कैद होती लग रही थी और वो जोलफ की नसीहत पर अमल करने को किसी भी तौर पर तैयार नहीं थी। वो अलमारी खोले कपड़ों को सेट करके दोबारा अलमारी में रख रही थी। इसकी नज़र शाहज़र की शर्ट पर पड़ी तो उठाकर धोने वाले कपड़ों में रखने लगी। सुबह शाहज़र जाने से पहले ये शर्ट उतार कर गया था। बस अचानक ही शर्ट की जेब से कोई चीज़ निकल कर कालीन पर गिर गई। इसने झुककर उठाया तो वह इसका पासपोर्ट था, जो इस दिन हवेली से निकलने से पहले इसने अपने बैग में रखा था और बैग शाहज़र ने ले लिया था। अब अचानक पासपोर्ट देखकर वो बेइंतहा खुश हो गई। भागकर टीवी लाउंज पर आ गई। सारा अम्मा अपने कमरे में कैलूला फरमा रही थी।
वह एहतियात से नंबर्स मिलाकर जोलफ का इंतज़ार करने लगी। थोड़ी देर बाद वो लाइन पर था। जोलफ, मुझे मेरा पासपोर्ट मिल गया है, छूटते इसने खुशी होकर बताया। रियली, ये तो बहुत अच्छी बात है। इसकी खुशी पर वो भी खुश हुआ। पासपोर्ट मेरे पास है, प्लीज़ तुम बताओ मैं क्या करूँ। देखो मिशाल, मैं तुम्हारी इस तरह कोई मदद नहीं कर सकता। हाँ, तुम शाहज़ाद से एक दफ़ा बात तो करो, इस तरह ज़िंदगी नहीं गुजरती। इसने फिर समझाना चाहा तो भड़क उठी। प्लीज़ स्टॉप इट जोलफ, प्लीज़। तुम्हारे साथ ये सब होता तो मैं पूछती। बहुत दुख से इसने कहा तो दूसरी तरफ खामोश रहा। क्या चाहती हो तुम मुझसे? कैसी मदद की खुस्तगार हो? मुझे सिर्फ ब्रिटिश सफारत खाने के फ़ोन नंबर्स चाहिए, बाकी काम मैं खुद कर लूँगी। इतनी तो मेरी मदद कर सकते हो। नाराज़गी से कहा तो नंबर्स लिखवाने लगा। प्लीज़ मिशाल, कुछ उल्टा सीधा मत कर बैठना। मुझसे ज़्यादा तुम खुद पाकिस्तानी जागीरदारों को बेहतर तौर पर जानती और समझती हो। जो भी कदम उठाना मुझे ज़रूर आगाह कर देना। इसके इस पुरखलूस मशवरे पर इसने फ़ौरन सर हिला दिया। मज़ीद चंद मिनट बात करने के बाद इसने रिसीवर रख दिया। सारम्मा के आ जाने की वजह से वो ब्रिटिश सफारत खाने में फिर कभी रब्ता करने का सोचकर रिलैक्स हो गई। पासपोर्ट और फ़ोन नंबर्स एहतियात से रखकर वो सुनहरी मौके का इंतज़ार करने थी। मगर इससे पहले कि वो सुनहरी मौका हाथ आता, शाहज़ाद की सारी हकीकत से आगाह हो गया था। सारी सूरत-ए-हाल कुछ यूँ थी कि जैसे ही नया महीना शुरू हुआ तो शुरू तारीखों में ही फ़ोन का बिल मौसूल हुआ था, जो बदकिस्मती से चौकीदार ने शाहज़ाद को इस वक्त पर ला कर दिया। जब दोनों बैठे चाय पी रहे थे और ये भी मिशाल की बदकिस्मती थी कि बिल पूरे 5,000 था। शाहज़ाद ये बिल देखकर हद हैरान हुआ था। इतना सारा बिल, ये कैसे हो सकता है? ले देखकर सिर्फ हवेली से अक्सर फ़ोन आता है, जहाँ तक मेरी मालूमात है। तुमने तो कभी हवेली कॉल नहीं की और ना ही साराम्मा कहीं फ़ोन करती है, जबकि मेरे पास अपना पर्सनल सेल है। मैं इससे कॉल सुनता भी हूँ और करता भी हूँ, फिर इतना सारा बिल कैसे बन गया? शाहज़ाद बहुत कीन माइंडेड पर्सन था, इतनी सी बात में मशकूक हो रहा था। चूँकि मिशाल के दिल में चोट था, इसके यूँ हैरान होने पर अंदर डर गई थी। ताहम वो अपनी लाइलमी का इज़हार करते हुए अपने असाब को पुरसुकून रखते इसके पास ही उठ गई थी। मिशाल का ख्याल था कि इतनी अहम बात नहीं। शाहज़ाद सिर्फ बिल के ज़्यादती पर बरहम आ रहा है, इसके अलावा इसने कुछ और नहीं सोचा होगा। लेकिन इसकी ये खामख्याली रात सोने से पहले गलत साबित हो गई। जब वो सोने के लिए लेट रही थी तो शाहज़ाद भी बेडरूम में चला आया। तुमने बरतानिया कॉल्स की थी? वो भी लेटते हुए पूछने लगा। वो जो आंखों पर बाजू लेटे सोने की कोशिश कर रही थी, इसकी आवाज़ पर सुनकर चौंक गई। बाजू उठाकर इसे देखने लगी और बगौर इसका जायज़ा ले रहा था और नजरें चुरा गई। नहीं, झूठ बोलते इसकी आवाज़ लड़खड़ाई थी। खुद को शाहज़ाद की तेज़ निगाहों से बचाने के लिए करवट बदली। शाहज़ाद ने गैर मुतवक्का तौर पर इसका रुख अपनी तरफ मोड़ लिया। झूठ बोल रही हो तुम। इसके रंग बदलते मुतगय्यर चेहरे को नज़रों के हिसाब में रखते काफ़ी गुरदरे लहजे में पूछ रहा था। वो अंदर ही अंदर खौफज़दा हो गई। लाहौर आने के बाद अगरचे शाहज़ाद ने इसे शादी के दिनों की तरह टॉर्चर नहीं किया था, लेकिन इसके दिल में इसका बहुत खौफ बैठ गया था। बख्शता तो वो अब भी नहीं था। मैंने फ़ोन इंक्वायरी ऑपरेटर से पता करवाया है, ये कॉल्स बरतानिया हुई हैं और हमारे ही फ़ोन नंबर से की गई है। ये सारा बिल हमारा ही बनता है और ये कॉल्स यकीनन तुमने की है, वो सख्त लहजे में बता रहा था। आंखों में चट्टानों की सी सख्ती थी, हाथ की गिरफ्त इस हद से सवा थी। पहली दफ़ा वो किसी बात से इसके सामने नजरें चुराने पर मजबूर हो गई। दिल अलहदा सूखे पत्ते की तरह लरस रहा था। इसने खुश्क होते होंठों पर ज़ुबान फेरी। किसको फ़ोन किया था तुमने? मिशाल के उड़े उड़े आवाज़ों और नजरें झुका लेने से तस्दीक हो गई थी और नया सवाल पूछने लगा। लहजा पहले से ज़्यादा सख्त हो गया। इतना बर्फ लहजा था कि वो अंदर तक काँप गई। ये वही शख्स था जिससे वो भी डरती नहीं थी। जोलफ को जुर्माना अंदाज में भी वो सर झुका गई। वो जानती थी कि अगर इसने गलत बयानी की तो वो किसी भी तरीके से सच उगलवा लेगा। पहले ही सच बोल गई। कौन है वो? जोलफ का नाम सुनते इसकी गिरफ्त पहले से ज़्यादा सख्त हो गई। लहजे की तो कोई हद ही नहीं थी। वो ठठरती रात की तरह खौफज़दा होने के बावजूद तंज़ी नज़रों से इसे देखने लगी। तुम इसे अच्छी तरह जानते हो। इसे शाहज़ाद के यूँ बनने पर गुस्सा भी आया, लेकिन पी गई। वो इस वक्त इस जंगली के शिकंजे में जकड़ी हुई थी जिससे इंसानियत की कोई तवक्को नहीं थी। सांस अलहदा लेना दुश्वार था। वो हमेशा इसी अंदाज में फरार की सारी राहें मसदूद कर देता था। अच्छा, और पासपोर्ट कहाँ है? वो इस सवाल पर जितना भी चौंकती कम था। आंखें खौफ से ज़्यादा हैरत से पटने को बेताब थी। शाहज़ाद इसके दम बदन बदलते रंग पर नज़र रखे हुए था। बताओ कहाँ है पासपोर्ट? मिशाल की बुरी तरह शामत आ चुकी थी। वो पूरी तरह गरजा तो वो डर गई। इसकी हालत इस चिड़िया की सी थी जो बाज के शिकंजे में फंसी अपनी मौत से खौफज़दा थी। इसे आज इसके वहशी शिकंजे से बच निकलना मुहाल लगने लगा। मुझे नहीं पता, मेरे पास नहीं है। आंखों में आंसू भरकर वह इसकी मजबूत फौलादी गिरफ्त से निकलने की कोशिश करने लगी। ये शख्स इसका हर मंसूबा नाकाम बनाए दे रहा था।
یہ ہر دفعہ اس کی راہ میں حائل ہو جاتا تھا۔ اس کا دل چاہا وہ اپنی بے بسی اور بدقسمتی پر دھاڑی مار کر روئے۔ وہ اس شفاق انسان کے سفاقے سے نہیں بچ سکتی تھی، وہ اس وحشی انسان کے ظلم اور قید سے نہیں چھوٹ سکتی تھی۔ اسے یقین ہو گیا۔ بکواس بند کرو، سیدھے طریقے سے بتا دو کیوں فون کرتی رہی ہو تم اس شخص کو؟ کیا لگتا ہے وہ تمہارا؟ اور پاسپورٹ کہاں ہے؟ اس کے رونے کے ذرہ برابر پرواہ کے بغیر وہ اپنی اصلیت پر اتر آیا تھا۔ وہ نفی میں سر ہلا کر رونے لگی۔ نہیں ہے میرے پاس کچھ۔ کیوں کرتے ہو تم میرے ساتھ ایسا؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا جنگلی؟ بکواس بند کرو، آہستہ آواز رکھو۔ کمرے سے باہر اگر تمہاری آواز نکلی تو سانس کھینچ لوں گا۔ بھاری فولادی ہاتھ اس کے رخسار پر لگا تھا۔ مشال کا ہونٹ پھٹ گیا۔ وہ کیا اس شخص کے لیے بس ساکت آنکھوں سے دیکھی گئی۔ جب ہوش آیا تو اس نے شاہزر کا گریباں نوچ گھسوٹ ڈالا۔ اس پر تو یکایک جنون طاری ہو گیا تھا۔ نہیں بتاؤں گی، کچھ نہیں بتاؤں گی، مار ڈالو مجھے پھر بھی نہیں۔ بری طرح روتے وہ چلا بھی رہی تھی۔ شاہزر نے لمحوں میں اسے قابو کیا تھا۔ اس کی آواز بند کرنے کو منہ پر فولادی ہاتھ رکھ دیا۔ وہ اس کی آنے کی گرفت میں صرف تڑپتے ہی رہ گئی۔ پھر اسے صرف چند منٹ لگے تھے اسے بے بس کرنے میں۔ مجرموں کے ساتھ کھیلتے کھیلتے ان سے جرائم اگلواتے وہ خود بھی ایک ظالم و شفاق انسان کا روپ اختیار کرتا جا رہا تھا۔ یہاں تو پھر معاملہ ہی دوسرا تھا۔ مقابل اس کی بیوی تھی، ایک کمزور بے بس لڑکی جس کی پشت پر والدین کی کوئی حمایت بھی حاصل نہیں تھی، جو اس کے سامنے صرف ایک کھلونا کی حیثیت رکھتی تھی، ایک ایسا من پسند کھلونا جسے وہ جب چاہے توڑ سکتا تھا۔ اس وقت بھی یہی ہوا تھا۔ شاہزر کے اپنے افسرانہ حربہ استعمال کرتی وہ سچ اگل گئی تھی۔ اس کے سامنے زاروں قطار ہوتے، بری طرح ہاتھ جوڑتے، رحم کی بھیک مانگتے۔ اس نے اس کو سب بتا دیا تھا، پاسپورٹ سمیت۔ کاش تم مشال کمال چاچا کی بیٹی نہ ہوتی۔ کس قدر بے شرم و بے حیا ہو تم، کتنی بے غیرت ہو، اتنی گری ہوئی ہو تم۔ سوچ کر ہی مجھے تم سے گھن آ رہی ہے۔ ان کی محبت میرے ہاتھ روک دیتی ہے، نہیں تو تمہیں کب کا ختم کر کے اپنے ہاتھ سے قبر میں اتار رہا ہوتا۔ وہ اسے بستر پر دھکا دے کر نخوت سے کہتا باہر نکل گیا۔ وہ بازو میں چہرہ چھپائے بری طرح رونے لگی۔ اس کا روم روم درد اور تکلیف سے کراہ رہا تھا، انگ انگ زخم سے سلگ رہا تھا، جسم کے روئیں روئیں میں درد ہو رہا تھا، اور پھر بھی وہ کہہ رہا تھا کہ چاچا کی محبت اس کے قدم روک دیتی ہے۔ وہی چاچا جس نے اپنے بزرگوں سے کیے گئے عہد کی پاسداری کرتے ایک جیتا جاگتا وجود اس شفاق کے ہاتھوں مرنے کے لیے دے دیا تھا۔ انہیں علم ہو گیا تھا کہ شاہزر ان کی نازک پلی بیٹی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا ہے۔ یہ کیسے علم ہوا وہ نہیں جانتی تھی، لیکن اتنا جانتی تھی، یہ شخص اس پرسکون پناہ گاہ سے ایک شکاری باز کی طرح چپٹ کر اسے یہاں سے لے آیا تھا۔ وہ یہاں اسے روز نئے نئے طریقوں سے بری طرح ٹارچر کرتا تھا، اور پھر بھی کہتا تھا کہ اسے گھن محسوس ہو رہی ہے، جس کے وجود سے اس نے جب چاہا اپنی ہوس پوری کی تھی۔ وہ مزید پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس سمے اسے لگ رہا تھا کہ یہ اس کے جسم پر لگنے والے آخری زخم ہے، اب وہ مزید ستم برداشت نہیں کر پائے گی۔ اس کی سزا میں مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ دن تو پہلے کب بہت خوشگوار گزرتے تھے، پہلے تو کبھی شاہزر کا کوئی بھولا بھٹکا کا لہجہ، رویہ، جملہ یا کوئی انچوتا سا لمس اس کے ذہن پر چند لمحوں کے لیے چھا جاتا تھا، اور وہ کسی نہ بھولنے والے لمس کی گرفت میں آ کر کبھی کبھار اچھا سوچ لیتی تھی، مگر اب تو ہر لمحہ اذیت میں گزرتا تھا۔ وہ صرف کمروں اور لاؤنج کی کمی میں محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ شاہزر نے فون کٹوا دیا تھا۔ اس کی ایک ایک حرکت پر اس کی گہری نظر ہوتی۔ وہ کیا کرتی ہے، کب سوتی ہے، کب جاگتی ہے، کیا کھاتی ہے، کیا پیتی ہے، حتیٰ کہ کبھی کبھار اسے محسوس ہوتا جیسے وہ اس کے ذہن کو بھی پڑھ رہا ہے۔ وہ کیا سوچتی ہے۔ دن بدن اپنی ساری ہٹ درمی، ضدی طبیعت اور بغاوت والا لہجہ اور سوچ بھول کر ہر وقت سہمی رہنے لگی تھی۔ بالکل چپ چاپ پتھر بن گئی تھی، کسی بات پر اعتراض کرنا بھول گئی تھی۔ پہلے تو کبھی شاہزر کا کوئی بھولا بھٹکا لہجہ، رویہ، جملہ یا کوئی انچوتا سا لمس اس کے ذہن پر چند لمحوں کے لیے چھا جاتا تھا، اور وہ کسی نہ بھولنے والے لمس کی گرفت میں آ کر کبھی کبھار اچھا سوچ بنا لیتی تھی، مگر اب تو ہر لمحہ اذیت میں گزرتا تھا۔ وہ صرف کمروں اور لاؤنج میں محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ شاہزر نے فون کٹوا دیا تھا۔ اس کی ایک ایک حرکت پر اس کی گہری نظر ہوتی۔ وہ کیا کرتی ہے، کب سوتی ہے، کب جاگتی ہے، کب کیا کھاتی ہے، کیا پیتی ہے، حتیٰ کہ کبھی کبھار اسے محسوس ہوتا جیسے وہ اس کے ذہن کو بھی پڑھ رہا ہے کہ وہ کیا سوچتی ہے۔ دن بدن اپنی ساری ہٹ دھرمی، ضدی طبیعت اور بغاوت والا لہجہ اور سوچ بھول کر ہر وقت سہمی رہنے لگی تھی۔ بالکل چپ چاپ پتھر بن گئی تھی، کسی بات پر اعتراض کرنا بھول گئی تھی۔ ہر روز سونے سے پہلے اسے یہی لگتا کہ اس کے جیسے اس کی زندگی کی آخری رات ہے، اور وہ بھی صبح کا سورج نہیں دیکھ پائے گی۔ اسے شاہزر سے عجیب طرح کا خوف محسوس ہونے لگا۔ اس کے قریب آتے ہی وہ ہاتھ پاؤں چھوڑنے لگی تھی۔ کئی دفعہ تو وہ بے ہوش تک ہو گئی تھی۔ اس کے احساسات عجیب سے ہو گئے تھے، ہر لہجہ
ہر لمحہ اسے یوں ہی لگتا جیسے اس چار دیواری اور حب زدہ ماحول میں رہتے ہوئے اس کا دم گھٹ جائے گا اور پھر وہ ایک دن چپکے سے مر جائے گی۔ حتیٰ کہ عبیشہ کو ماما پاپا کو خبر تک نہیں ہوگی۔ وہ خود ہار گئی تھی، اس نے اپنی شکست قبول کر لی تھی، اس لیے اب اسے زندگی سے کسی اچائی کی کوئی توقع نہیں تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ زندگی کو نہیں زندگی سے گزار رہی تھی۔ اماں میرا ایک کام کریں گی؟ اسے 3-4 دن سے مسلسل بخار تھا۔ شاہزر کی دی گئی میڈیسن سے اسے کچھ واقع ہوا تھا۔ وہ ڈاکٹر کے پاس نہیں گئی تھی، اسی لیے شاہزر نے اماں کے ذریعے خود سے بھی زبردستی کھلوائی تھی۔ بخار تو اتر گیا تھا مگر ہر وقت رہنے والا سر درد ابھی تک برقرار تھا۔ شاہزر آفس جا چکا تھا، اماں کچن میں تھی جب ان کے پاس آ کر کہنے لگی۔ انہوں نے پلٹ کر اس کے تکے تکے ملکجے سے سراپے کو دیکھا۔ شاہزر کو تو کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، وہ نفرت اور انتقام کی آگ میں جلتے جلتے سب کچھ راکھ کرتا جا رہا تھا۔ ضد اور بے مقصد انا کی دیوار اس قدر اونچی کر لی تھی کہ دل میں موجود مشال کی محبت بھی ان دیواروں کو پلانگ نہیں پا رہا تھا۔ خود کو حق پر سمجھتے وہ ساری حدیں عبور کر چکا تھا۔ ہاں کہو کیا کام ہے؟ اس کے پاس آ کر وہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی جو ہر وقت کندھوں پر بکھرے منتشر رہتے تھے۔ اماں مجھے یہ میڈیسن منگوا دے پلیز، سر میں بہت درد ہو رہا ہے۔ کاغذ کا ٹکڑا ان کو دیتے ہوئے آج بہت عادی سے بولی۔ ویسے بھی سارا اماں سے بدتمیزی نہیں کرتی تھی۔ دیکھیں اماں انکار نہیں کریں، پلیز منگوا دیں۔ ان کو چپ دیکھ کر وہ ہاتھ تھام کر منت بتر آئی۔ انہیں اس پر بہت رحم آیا۔ وہ شاہزادہ سے سوائے ناراض ہونے کے اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اس بات میں سر ہلا کر انہوں نے وہ ٹکڑا تھام لیا۔ تھوڑی دیر بعد ابا نے اسے وہ میڈیسن منگوا دی تھی۔ وہ سر درد کی گولی کھا کر لیٹ گئی۔ سارا دن یوں ہی لیٹی رہی۔ شام ہوئی تو شاہزر بھی گھر لوٹ آیا۔ بول چال تو دونوں کی بند تھی، بس برائے نام میں مخاطب ہوتے تھے۔ اس نے اس کے ساتھ ہی ٹیبل پر کھانا کھایا تھا۔ اس نے اماں کو جو میڈیسن لانے کو کہا تھا ان میں سے 2 نیند کی گولیوں کے پتے تھے۔ وہ اس روز کی بے چینی، جسمانی اور اعصابی کشمکش اور اذیت سے بری طرح تنگ آ چکی تھی۔ اس کے جسمانی ریمانڈ دونوں سے چھٹکارا چاہتی تھی۔ شاہزادہ کے کمرے کے بالکل ساتھ والا کمرہ گیسٹ روم کے طور پر سیٹ کیا گیا تھا۔ وہ میڈیسن لے کر ادھر آ گئی۔ مطمئن ہو کر سونے سے پہلے اس نے ہائی پوٹینسی کی 2 گولیاں حلق میں اتاریں اور کمرہ لاک کر کے سو گئی۔ اگلے دن وہ اپنی مرضی سے آرام سے بیدار ہوئی تھی۔ تقریباً وہ ساری رات آدھے دن سے زیادہ نیستوں کی طرح بڑی سوتی رہی۔ اماں کے بار بار دستک دینے پر بھی وہ مشکل آنکھیں کھول کر اس نے دروازہ کھولا۔ کیا بات ہے بیٹا، اتنی دیر تک کیوں سوئی اور ادھر اکیلے کیوں سو گئی تھی تم؟ اماں کافی متفکر تھیں، اس کی نیند سے خمار آلود آنکھیں دیکھ کر پریشان تھیں۔ شاہزادہ چلا گیا ہے؟ اماں کی بات جیسے اس نے سنی ہی نہیں تھی۔ ہاں وہ چلا گیا، بہت پریشان ہو رہا تھا، رات کو بھی صبح بھی۔ وہ کافی دیر تک دروازہ بجاتا رہا، تم نے کھولا کیوں نہیں تھا؟ اماں بیچاری کیا جانتی تھی، وہ رات بندوبست کر کے سوئی تھی اور بندوبست بھی وہ جو ان کے اپنے ہاتھوں سے تکمیل تک پہنچا۔ وہ ان کا سوال نظر انداز کر کے منہ ہاتھ دھونے لگی۔ شام کو شاہزر کی طرف سے اس کی حرکت پر بہت سخت سست کھا گیا تھا۔ وہ لب سے سنتی رہی۔ وہ جیسے ہی دل کی بھڑاس نکال کر ٹی وی کے سامنے بیٹھا، اس نے وہی کل والی روٹین اپنا لی۔ وہ جانتی تھی یہ فرار کا وقت اس آ رہا ہے۔ شاہزر کو جب بھی اس بات کا علم ہوگا بہت غضبناک ہوگا۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یہ سلو پوائزننگ اس کے باخبر ہونے سے پہلے کام دکھا جائے۔ سو وہ اس وقت اس سارے سے کچھ سکون کے لیے کشید کرنے پر مجبور تھی۔ بیچارہ شاہزر، اب کس کو اذیت پہنچا کر تمہیں تقسیم ملے گی؟ نیند سے بند ہوتی آنکھوں اور بوجھل ہوتے دماغ سے وہ نفرت سے سوچنے لگی۔ اگلے دن دوپہر کے 12 کے قریب اس کی آنکھ کھلی تھی۔ آج کل کی نسبت دروازہ وقفے وقفے میں بجتا رہا تھا۔ نیند میں ڈوبی آنکھوں، سوئے ہوئے ذہن سے اسے یہی محسوس ہوتا تھا۔ کمرے سے باہر جب نکلی تو ڈھیلے ڈھالے سلیپنگ سوٹ میں بغیر دوپٹے کے، ایک ہاتھ سے آنکھوں کو مسلتی دوسرے سے بالوں کو سمیٹے ٹی وی لاؤنج میں داخل ہو گئی۔ اماں شاہزادہ چلا گیا ہے؟ اماں صوفے پر لیٹی ہوئی تھی، وہ ان کے پاس ہی بیٹھ گئی مگر نظریں سامنے پڑی تو اپنی جگہ چور سی بن گئی۔ آج آفس نہیں گیا؟ شاہزادہ لاؤنج کی کھڑکی کے قریب کھڑا کسی گہری سوچ میں گم تھا جو لان میں کھلتی تھی۔ اس نے نظر پھیر کر مشال کو دیکھا۔ یہ تمہارے اٹھنے کا وقت ہے؟ وہ کھڑکی چھوڑ کے اس کے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ نظریں چرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ اماں گہری نیند میں غرق تھی، جبھی ان کی نشست میں کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ وہ کوئی بھی جواب دیے بغیر دوبارہ منہ ہاتھ دھونے کے لیے کمرے میں گھس گئی۔ جان بوجھ کر کافی دیر لگا کر نہا کر اور کپڑے چینج کر کے وہ کمرے سے باہر نکلی تو اسے کہیں دکھائی نہ دیا۔ سارا گھر دیکھنے کے بعد اس نے سکون کا سانس لیا۔ خواہ ٹینشن سر پر سوار رہتی۔ آرام سے اپنے لیے کھانا نکال کر کچن کی ٹیبل پر ہی بیٹھ کر کھانے لگی۔ اب اس نے چند لقمے ہی لیے تھے جب شاہزر بھی کچن میں چلا آیا۔ اس نے تحیر سے اسے دیکھا۔ مجھے بھی کھانا دو۔ کرسی گھسیٹ کر وہ بھی اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس نے خاموشی سے حکم کی تعمیل کی تھی۔
کھانا نکال کر ٹیبل پر ہی لے آئی، پھر خاموشی سے اس کے سامنے ٹرے رکھ کر خود دوبارہ کھانے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ تمہاری طبیعت کیسی ہے اب؟ کھانا کھاتے اس نے اسے کہتے سنا تھا۔ اس نے سر اٹھائے بغیر ہاں میں سر ہلا دیا۔ شاہزاد نے لقمہ منہ میں رکھتے اسے بغور دیکھنے لگا۔ چاندنی سے روشن چہرہ زرد ہو چکا تھا، وہی تاثر جس کا وہ اسیر ہو جاتا تھا۔ اس وقت اس کا احساس اس کے چہرے پر کہیں نام و نشان ہی نہیں تھا۔ آنکھوں کے نیچے ہلکے نمایاں تھے، آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، ہونٹوں پر پپڑی جمی ہوئی تھی، خشک پیلے ہونٹ۔ شاہزاد کا دل کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا۔ اس کا ہاتھ لقمہ توڑتے رک گیا۔ وہ اب اس سے نظریں ملا کر بات نہیں کرتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ہر لمحہ رہنے والی سرکشی کا کہیں وجود نہیں تھا۔ وہ یوں لگ رہی تھی جیسے مہینوں سے بیمار ہو، زندہ دل، حشاش بشاش، خوبصورت، چارمنگ قد و خال والی، بدین زرافے والی، اٹریکٹیو فیس والی لڑکی کا کہیں پتہ ہی نہیں تھا۔ یہ جو اس کے سامنے بیٹھی تھی یہ کوئی اور ہی مثال تھی۔ اسے یاد آیا کتنے دن ہو گئے تھے وہ بیمار تھی، ڈاکٹر کے پاس بھی نہیں گئی تھی، حتیٰ کہ اس نے خود بھی کئی دفعہ کہا تھا اور اماں کے ذریعے بھی کہلوایا تھا، لیکن اسے تو جیسے اپنی پرواہ ہی نہیں رہی تھی۔ اس کو اس سمے اس پر ایک خوبصورت پتھر کی دیوی کا گمان ہوا۔ اس کا دل پوری طرح لرزنے لگا۔ نہ جانے کیا خیال تھا کہ پیشانی پر پسینہ پھوٹ نکلا۔ وہ اس کے چہرے کا محسوس کر کے دیکھنا چاہتا تھا کہ آیا ابھی بھی وہ نرم گرم میٹھی سفید فوار والی نمی کا تاثر اس کے چہرے پر برقرار ہے۔ وہ اسے اپنی انگلی سے چھونا چاہتا تھا، ایک دم چھو کر محسوس کرنے کی خواہش شدت اختیار کرتی گئی تو وہ بے اختیاری سے پکار بیٹھا، وشال۔ وہ اس کی پکار پر سر اٹھا کر سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، بالکل سرد و سپاٹ سی نظریں تھیں، وہ جو گہری کالی سیاہ سی چمک تھی وہ کہیں بھی دکھائی نہ دی۔ تو میرے ساتھ آج ڈاکٹر کے پاس چلنا۔ اس کے سوالیہ دیکھنے پر اس نے بات بنائی۔ کیوں؟ حیرانگی سے دیکھتے ہوئے اسے پوچھا۔ وہ وجہ التفات جاننا چاہتی تھی۔ وہ ابھی بھی وہی مشال تھی جس سے اسے گھن آتی تھی، جسے وہ قتل کرنا چاہتا تھا، اور اب اچانک لہجے میں یہ نرمی اسے ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ اسے شاہزاد کا اپنے غرض میں لیٹنا بعضم رویہ اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ چند دنوں میں بالکل نہیں بدلی تھی، ابھی بھی وہی تھی جس سے اسے نفرت تھی۔ تو پھر یہ پرواہ کیا معنی رکھتی تھی؟ حیرانگی سے دریافت کرتے ایک سرد پن خود بخود اس کی آواز میں سمایا تھا۔ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگتی مجھے اس لیے، اس نے کیوں کی تعویل پیش کی۔ تو وہ یوں ہنسی جیسے کسی چھوٹے بچے نے بڑی مذاق خیز بات کہہ دی ہو۔ کتنے بڑے ایکٹر ہو تم۔ میں واقعی تمہاری بیمار ذہنیت کو نہیں سمجھ پائی۔ حیرت ہے کیسی اسٹیج سائیکی ہے تمہاری، کم از کم زخم دیکھ کر نمک پاشی کرنے والی، بہت خوب۔ وہ اندر ہی اندر ہنسی تھی، بہت لطف اندوز ہو رہی تھی، جیسے شاہزاد نے لطیفہ سنا دیا ہو۔ لیکن میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ وہ منتظر تھا جواب سننے کے لیے، آرام سے بولی، پھر سر جھکا کر آخری لقمے جلدی کھانے لگی۔ شاہزاد خاموشی سے اسے دیکھے گیا۔ وہ بالکل بدل گئی تھی، اسے ڈاکٹر کے پاس ضرور جانا چاہیے تھا، لیکن وہاں نہ جا کر وہ اندر ہی اندر ختم ہو رہی تھی۔ اسے تشویش سے زیادہ گھبراہٹ ہونے لگی، نہ جانے کیوں۔ ابھی وہ پھر غور نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تم اگر کہو تو ہم دونوں گاؤں چلتے ہیں۔ پہلے سے زیادہ نرم لہجے میں اس نے دوبارہ پوچھا، تو اس دفعہ مشال پھر حیران ہو گئی۔ کچھ عجیب نظروں سے اسے دیکھا، وہی حیرانگی اس کی آنکھوں سے بھی چھلک رہی تھی۔ کہیں اس کا دماغ تو نہیں گھوم گیا؟ پہلا خیال یہی آیا۔ مسٹر، میں اب بھی وہی ہوں جسے تم نے صرف ہرانے کے لیے اپنے نکاح میں لیا تھا۔ اب یہ ہمدردی، یہ نرمی، آخر چاہتے کیا ہو؟ نظروں ہی نظروں میں وہ پوچھ رہی تھی، پھر ایک دم استحضاء ہنسی ہنس دی۔ شاہزاد نظریں چرا گیا تو وہ کچھ کہنے سے خود کو روک نہ پائی۔ وجہ التفات دریافت کر سکتی ہوں؟ وہ پوری طرح اس کو دیکھنے لگی۔ یہ ہمدردیاں، یہ نرمیاں، آخر میرے لیے کیوں؟ میں وہی ہوں جس سے تمہیں گھن آتی ہے، لیکن اپنی توہین مٹانے کے لیے اس کے وجود کو چھپاتے ہو۔ اسے نہیں اندازہ تھا کہ یوں برملا چوٹ کر جائے گی۔ ایک لڑکی ہو کر اس طرح باشگاف الفاظ میں اچانک حملہ ہوا تھا۔ شاہزاد کے پاس کوئی جواب ہی نہ بن پڑا۔ پہلے تو تھوڑا سا خائف ہوا، پھر چہرہ سرخ ہونے لگا۔ وہ اخذ نہ کر سکی کہ یہ سرخی خجالت کی تھی یا پھر غصے کی، جبکہ وہ پوری طرح اس کی طرف سے کسی شدید قسم کے ری ایکشن کی منتظر تھی۔ ملنے کے لیے وہاں گاؤں میں وہ لوگ ہم دونوں کے منتظر ہوں گے۔ پرسوں بڑی امی کا فون آیا تھا، وہ بھی کہہ رہی تھی کہ ایک دفعہ آ کر ہم دونوں سے مل جائے۔ بڑی تحمل سے اس نے جواب دیا تھا، جبکہ اس نے واشگاف الفاظ میں اس کے کردار پر چوٹ کی تھی۔ اس کا بھڑک جانا لازمی تھا۔ اتنے سخت الفاظ سن کر بھی یہ تحمل خیزش جیسے بندے کی طبیعت کا خاصا سنائی تھی۔ وہ اندر ہی اندر چونک گئی۔ ہاں تو تم چلے جاؤ۔ وہ برتن سمیٹتی اٹھ کھڑی ہوئی، اپنی طرف سے گویا بات ہی ختم کی۔ لیکن میں تمہاری بات کر رہا ہوں، اس نے اس کے کہنے پر دوبارہ ٹوکا۔ وہ برتے حیرت میں غرق ہو گئی۔
इसने इसके इतने रंग देखे थे कि ये नरम नरम रंग समझ नहीं आ रहे थे। या खुदा, आज इस बंदे को हो क्या गया है, समझ से बाला तार है। इतनी फिक्र वो भी मुझ जैसी लड़की की, कहीं इसका दिमाग तो नहीं घूम गया। पहले ही काफ़ी पागल है, मजीद हो गया होगा। मेरा वहाँ कोई नहीं है, फिर मैं किसके पास मिलने जाऊँगी। बर्तन सिंक में रखते हुए इसने जताने वाले अंदाज में जवाब दिया तो शाहज़ाद चुप हो गया। इसके लहजे में भी पहली वाली सरकशी और इस्तेज़ा नहीं था। पहले जब भी बात होती थी यूँ ही लगता था जैसे वो इसका मजाक उड़ा रही, और अब वो पहली वाली कोई बात ही नहीं रही थी। आम से लहजे में सब कह रही थी, बिल्कुल नॉर्मल लहजे में वो कई लम्हे सुन बैठा रहा। इसे लगा जैसे वो अपनी सबसे कीमती मताए हयात को धीरे धीरे आग लगा रहा था। विशाल, मैं जो मेडिसिन लाया था तुम यूज़ तो कर रही हो? टेबल से उठते हुए इसने एक दफ़ा फिर पूछा तो गुस्से का बाल उठा था इसके अंदर। जी तो चाहे ऐसा खड़ा जवाब दे कि मौसूफ की छोटा तबक रोशन हो जाए, लेकिन चुप रही, बल्कि पलटे बगैर गर्दन हिला दी। फिर इस्तज़ाई हंसती, वह वाकई चिकना खड़ा साबित हो रहा था या फिर इसे ही लगा। बेफिक्र रहो शाहज़ाद जहाँज़ेब, मैं बहुत ढीठ हूँ, इतनी ढीठ कि इतनी जल्दी मरने वाली नहीं हूँ। जब गोलियों से चलने वजूद था तब भी नहीं मरी थी, इस वक्त भी जिस्म से जान नहीं निकली थी। जब मामा पापा की ज़ात का एतमाद मेरे दिल से रुखसत हुआ था, तुम्हारा वहशीपन सह सह कर पत्थर हो गई हूँ। पत्थर टूटते हैं, रोते नहीं, और अब भी मैं मरने वाली नहीं हूँ जब रोज़ पॉइजन अपने अंदर उतार रही हूँ। मरूंगी तो तुम्हारे सलूक से, मेरे जिस्म से जान निकलेगी तो तुम्हारे रवैये की बदौलत। मुझे कब्र में उतारोगे तो सिर्फ तुम। मगर मुझे ये क्यों लगता है कि मैं फिर भी नहीं मरूंगी। मैं बहुत सख्त जानूँ, कोई सदमा मुझ पर असर ही नहीं करता। किसी भी एतबारी मेरी नब्ज़ें नहीं रोकती, किसी की खालें मुझे मतवन नहीं करती। मुझ पर तो तुम्हारी मार भी असर नहीं कर रही। तुम्हारी नफरत मुझसे घिन खाकर कुछ भी तो नहीं मुझे मारा। मैं बहुत ढीठ हूँ, भला मैं क्यों कर मरूंगी। अभी तो तुमने मुझसे बहुत ज़्यादा बदला लेना है, तुम्हारा इंतकाम अभी पूरा कब हुआ है। बगैर बदला लिए, मेरे जिस्म से जान निकाले बगैर तो तुम मुझे मरने नहीं दोगे। मैं जानती हूँ, सब समझती हो, तुम ये डॉक्टर के पास ले जाने को क्यों जोर दे रहे हो। कितने दिन हो गए तुम्हारे हाथों ने मेरी खाल को नहीं उधेड़ा। मैं कितने दिन हो गए तुम्हारी वहशत की भीड़ जो नहीं चढ़ी। मुसलसल आंसू बहाते वो रोई जा रही थी। बर्तन धोकर बाहर निकली तो इसे कहीं दिखाई नहीं दिया था। वो टीवी लगाकर बैठकर चैनल पर चैनल बदलती रही। शाम होते ही शाहज़ाद वापस घर लौट आया था। खाना खाकर भी वो टीवी के सामने अपने ऑफिस की फाइल्स लेकर बैठ गया। वो इसे चौर नज़र से देखती उठकर अपने कमरे की तरफ जाने लगी, लेकिन शाहज़ाद की पुकार पर रुक गई। कहाँ जा रही हो? फाइल से नज़र उठाकर उसे देखते पूछ रहा था। वो दिल पर पत्थर रखकर वापस मुड़ी। शाहज़ाद की यह मुदाखलत बहुत नागवार गुजरी थी। सोने जा रही हूँ। आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही सोने लगी हो। वो तनकीदी निगाहों से जायज़ा ले रहा था। वो चेहरे पर नागवारी के तासरात लिए लबस्ता खड़ी रही। तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? वो फाइल बंद करके उठकर इसकी तरफ चला आया। वो तब भी बेबसी से देखकर तरफ का जायज़ा लेने लगी। सुना नहीं, मैं कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे। इसकी मुसलसल चुप पर वजन चलाकर देखने लगा। वो नज़रअंदाज किए बदस्तूर इधर गिर्द देखती रही। चुप रहकर वो इसे शिकस्त दे रही थी, वो इसे अंदर ही अंदर तकलीफ पहुँचा रही थी। विशाल, ये क्या अंदाज़ अपना रखा है तुमने? वो इससे ज़्यादा नरम रवैया नहीं अपना सकता था। एकदम गुस्से से पूछने लगा। वह फिर भी चुप इस्तादा जमी रही। अच्छा चलो कमरे में अंदर चलकर बात करते हैं। वो उसका बाजू पकड़ कर इसे अपने कमरे में ले जाना चाहता था। इससे ज़्यादा अभी वो चुप नहीं रह सकती थी। नखुवत से सर झटकते अपना बाजू इसकी तरफ से छुड़वाकर खूनखार नज़रों से देखने लगी। आज कितने दिनों बाद इसके अंदर वही पहले वाले अंदाज ने सर उभारा था। मैं नहीं चाहूँगी तुम हाकिम मर्द हो और तुम्हारे शिकंजे में फंसी बेबस और कमज़ोर सी लड़की हो। मैंने तुम्हें चैलेंज किया था, तुमने मुझे हरा दिया। अब मैं ही अपनी शिकस्त को मानती हूँ। मेरे मुँह से यही सुनना चाहते थे ना तुम, तो सुनो। मैंने तुम्हारी मर्दानगी को तस्लीम कर लिया है। मैं मान गई हूँ, तुम जो चाहो कर सकते हो। इस बात से कतई ताल्लुक़ क्या हमारे दरमियान जो ताल्लुक़ था वो क्या डिमांड करते हैं। मैंने तुम्हारी हाक में तो शफ़ाक़ तबीयत को कबूल कर लिया है, मगर अब खुदा का वास्ता है मेरी जान छोड़ दो। मुझे मेरे हाल में मस्त रहने दो, कुछ पल सुकून से जी लेने दो। मैंने मान लिया कि मैं हमेशा से गलत थी और तुम दुरुस्त थे। ये सब सुनकर भी तुम्हारी अना को तकसीर नहीं पहुँचेगी। तुम मुझे नहीं बख्शोगे तो मैं कैसे रहती हूँ। मैं आखिरी हद तक भी चली जाऊँगी। मैं तुम्हारे हाथों इतनी दफ़ा कत्ल हुई, इतनी दफ़ा मौत की तरफ सफ़र किया है कि अब मुझे मौत से डर नहीं लगता। वैसे भी कौन सी बहुत अच्छी हूँ, बहुत पाकबाज, बाकिरदार और बाहया हूँ, तो इतनी नीच और घटिया हूँ कि गिन खाने को जी चाहता है। तुम तो मुझे कत्ल करने के दर पे थे, सो मैं कह देती हूँ, आइंदा तुमने अगर मेरा रास्ता रोका तो मैं बहुत बुरा करूँगी। सुन लिया तुमने? वो बात मुकम्मल करके वो इसे धमकियाँ मेज़ नज़रों से देखकर चुप हो गई। शाहज़ाद वाकई चंद मिनटों के लिए इसके लहजे और इसकी सर्द आंखों में देखकर साकत रह गया।
विशाल के लहजे और इसकी आंखों में ऐसा कुछ ज़रूर था कि वो इसे दूसरे कमरे की तरफ जाते और अंदर गुम होते देखता रहा, मगर खुद में इतनी हिम्मत ना हो सकी कि आगे बढ़कर इसे रोक सकता। बेबसी से मुट्ठियों को खोलने और बंद करने लगा। जारी है। तो व्यूअर्स, कैसी लगी आपका एपिसोड कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। गलतियों के लिए माजरत। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें, ताकि नए आने वाले नॉवेल्स की अपडेट आपको मिलती रहे। और लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। इंशाअल्लाह जल्दी मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।